फातिमा रखनी कि फातिमा की ये लौंडी है, अच्छी बात, बच्ची को अल्लाह ताला नेक बनाए। आमीन आमीन। दुआ करो भाई के लिए भी। हाँ खैर जी ठीक है। जिस तरह इस वक्त लाइट है ना, आपको भी हर चीज नजर आ रही, अल्लाह अगर अपना रोशनी ला देता चीजों को। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी, मेरा बेटा मेरा कहना नहीं सुनता। आपकी बात नहीं सुनता तो उसके अब्बू को बताएं ना। जी बहन, बात सुन रहे हैं आप? जी मौलाना। अल्लाह नूर नहीं, बारी नहीं आएगी। अल्लाह नूर समावात खुतबा जो दिया मैंने वो ही लेना पड़ेगा, मुकम्मल तफसीर से जो इस पर की है बात, या नहीं बात बने। नहीं, अगर शुरू करते हैं उसी वक्त चल पड़ती, लेकिन थोड़ी सी वजाहत तो हो गई है। हो गई अल्लाह ताला ने हर शय जो पैदा की है ना, जानदार है या बेजान, सबको रहनुमाई दी है कि इस काम के लिए तुझे पैदा किया, इस तरह अपना काम करना। सूरज चांद सितारे सब जानते हैं, रोशनी दी है, रोशनी अल्लाह ने उन्हें। जी अस्सलाम वालेकुम। सूरज जानता कि ये मेरा रास्ता है, ये मेरी रफ्तार है, इधर से मैंने जाना, कभी नहीं रास्ता भूल। ये रोशनी और हिदायत है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से कहा मेरा रब वो है जिसने हर चीज को बनाया, फिर उसको हिदायत दी है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम। गुजर बरादर अड्डे से बोल रहे हैं, फैसलाबाद तो। किस जगह से? गुजर बरादर अड्डे से। अच्छा, गुजर बरादर। हाँ जी, साडा सवाल सरकार ये है कि एक आदमी एक औरत शादीशुदा दो मियां बीवी है। जी जी। अगर वो रात को सोबत करते हैं, पता नहीं पाक किस तरह होना, वो 4-5 दिन 10 दिन तक इस तरह तुरे फिरते हैं, उन्होंने वास्ते की लाहे, मतलब की करना। बहुत मौलाना, ये बात जो है ना, मतलब बेशुमार दुनिया इस बात को नहीं जानती। हाँ जी, सही बात नहीं। फिर ये बात जरा मुझे समझाए ना, मैं तो नहीं समझता कि किसी मुसलमान को ये पता ही नहीं कि नहाना नहीं है या पाक नहीं होना। ऐसे मर्द औरतें कौन से हैं मुसलमान होते हुए जो ये नहीं जानते कि ऐसा करने के बाद नहाना चाहिए। वो मौलाना एक लतीफा अर्ज किया था ना, किसी ने पूछा कि ईद की नमाज पढ़ी है, वो कहता है यार वक्त नहीं मिला, आंख नहीं खुली। उसने कहा कि नहाए, वो कहता है यार दिल नहीं चाहा। तो उसने कहा सेवियां खाई है, उसने कहा काफर होके मर जाए। यानी हमारा इस्लाम जो है वो सेवियों तक है। बेशुमार दीन के जो बुनियादी अहकाम है जो लोग गुस्ल करते भी हैं, शायद उनको पता भी ना हो। नहीं, ये सारे मुसलमानों को पता है कि गुस्ल जनाबत जो है फर्ज है। जब आदमी इस तरह नापाक हो जाए तो उसको नहाना चाहिए, इसके बगैर तो पाक हो ही नहीं सकते। नमाजें क्या पढ़ेंगे और दूसरे काम क्या करेंगे। तो ऐसा अमल करने के बाद नहाना फर्ज है। नहाना मादरत के साथ आपकी बात काटता हूँ, ये तो उन लोगों को पता है जिन्होंने नमाज पढ़नी है। बेशुमार तो दुनिया ऐसी है कि जिसने 40-50 वर्ष के हो गए अभी तक नमाज चखी भी नहीं है कि किस तरह की होती है। चलो सारे मेरे बहन भाई सुन रहे हैं, जो भी ऐसा अमल करे ना खामद दिए उनके लिए इजाजत ना कि वो गुस्ल करे, नहाए। जी भाई सुन रहे हैं आप बात? पता नहीं क्या बात नहीं, आप बात सुन रहे हैं भाई आप हमारी? हाँ जी। आप टेलीविजन बंद कर लेना, हमारी बात सुन लें। अच्छा जी। मौलाना ने ये फरमाया है कि अगर गलती कोताही हो गई, पहले ऐसा नहीं हो सका, तो हर मुसलमान मर्द और औरत को इस अमल के बाद गुस्ल करना उस पर वाजिब है। जो कमी कोताही और गलती होगी वो इस्तिगफार करें, अल्लाह ताला माफ करने वाला। अगर उनको नहीं पता था और बेचारे नहीं उन्होंने ऐसा गुस्ल किया तो अल्लाह माफ करे, मगर आप उन्हें समझा देना कि ऐसा करने के बाद नहाया करे, इसके बगैर पाक नहीं हो सकती। ठीक। ये हमारे भाई मोहम्मद जफर यासीन साहब यहाँ तशरीफ फरमा हैं जी। उन्होंने अपने जी अस्सलाम वालेकुम। सर ये थोड़ी इन्फॉर्मेशन है। जी जी सर, वो सलातो तस्बीह का तरीका है सर। सलातो तस्बीह का तरीका पूछना है आप? हाँ, सलातो तस्बीह का तरीका सुनना है सारे मेरे भाई बहन। जी सर। जो सही और ज्यादा दुरुस्त है ना, जी जी, लिखा तो 2 तरह जाता, मगर जो बिल्कुल सही हदीसों से साबित है ना पक्का, जी सर, वो ये है कि जहाँ पहले जो कुछ करते हैं ना, मसला अल्लाह अकबर क्या कर सुभान अल्लाह पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं, सूरत पढ़ते हैं, जी जी, पहले वो काम करने हैं जो किसी जगह किए जाते हैं, सारा खत्म करके फिर रुकू को नहीं जाना। 15 मरतबा ये कहना सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, यहाँ तक ही वल्लाहु अकबर तक पढ़ना। वला हौला वला कुव्वता भी कई लिख लेते हैं, वो नहीं पढ़ना, वल्लाहु अकबर। रुकू में गए, रुकू में जाकर 3 मरतबा कह सुभान रब्बियल अज़ीम,
پھر یہ شروع کر رہے ہیں 10 بار یہ سبحان اللہ والحمدللہ پڑھے، سیدھے کھڑے ہو گئے سمع اللہ لمن حمدہ ربنا الکرم، پھر 10 مرتبہ یہ کہا، سجدے میں گئے 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کے 10 مرتبہ کا، بیٹھ گئے 10 مرتبہ کا، پھر دوسرے سجدے میں 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ کے بعد یہ کہا، اور پھر بیٹھ گئے، اٹھنا نہیں، یہ 65 بار ہوا، پھر 2 سجدے کر کے بیٹھ جانا، بیٹھ کے 10 مرتبہ پڑھ کے 70 ہو جائیں گے، پھر اٹھنا ہے 75 ہے پھر ہاں 75 ایک رکعت میں، دوسری میں بھی یہی کہ الحمد شریف اور سورت پڑھ لیں، رکوع سے جانے سے پہلے 15، اور آخری بار جیسے اس رکعت میں تو بیٹھنا مجبوراً پڑا تھا، یہاں تو اتحیات کے لیے بیٹھیں گے، اتحیات درود شریف دعا پڑھ لیں، سلام سے پہلے پھر 10 مرتبہ کہہ لیں اور پھر سلام پڑھیں۔ یہ سادہ طریقہ کہ جہاں پہلے نماز میں جو کچھ کیا جاتا ہے وہ کرنا ہے، کھڑے کھڑے 15 مرتبہ، باقی ہر جگہ 10 بار۔ تھینک یو سر، تھینک یو سر، اللہ رحم فرمائے کرم۔ تو ان کا ایک تحریری سوال ہے مولانا، جی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایک عزیز ہیں سعودی عربیہ سے، انہوں نے کال کر کے ایک السلام علیکم، 1 منٹ میری والدہ صاحبہ سے بات کیجیے۔ تو پہلے بلا لیا کریں نا بہن، ٹائم بڑا قیمتی ہوتا ہے نا۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، مولوی صاحب سے بات کرنی ہے۔ کرے نا۔ میں نے یہ کہنا ہے کہ میرے 2 بیٹے ہیں اور دونوں ہی بہت نافرمان ہیں، کہنا بالکل بھی نہیں سنتے، تو ان کے لیے کچھ بتا دیں۔ بس ان کے لیے میں بتاؤں گا، کوتاہی تو میرے آپ سے ہو جاتی ہے نا کہ پہلے تو ہم بچوں کی کوئی تربیت نہیں کرتے، بڑے ہو جاتے ہیں، بری صحبتوں میں بیٹھ کر بگڑ جاتے ہیں، پھر جب کانٹے چبھنے شروع ہوتے ہیں پھر ہم چیختے ہیں، تو اب وہ بچے بگڑ گئے، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے۔ تو آپ یہ کریں، اگر اللہ تعالیٰ کو ہدایت ان کی منظور ہے تو انشاءاللہ خیر ہو جائے گی۔ 45 بار 45 بار سورہ فاتحہ الحمد شریف جی جی یہ مکمل پڑھ کے نا میری بہن، جی جو کچن میں چینی اور نمک استعمال ہوتا ہے نا، سارے کھاتے پیتے ہیں، ہاں جی اس پر پھونک مار دے، چلے ٹھیک ہے، بہت وہ سارے کھائیں پییں انشاءاللہ، بچے بھی اور سارے دوسرے بھی درست رہیں گے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ سعودیہ سے کیا وہ کہتے ہیں کہ اس بندے نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کے اندر دیکھا کہ اس نے 2 سونے کے کنگن پہن رکھے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی جی، یہ مسئلہ پوچھنا تھا ایک، جی فرمائیے۔ عورت کے گھر میں اعتکاف ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا، بیٹھ جائے۔ کوئی حدیث کیسے، یعنی کہ مطلب حوالہ پوچھ رہے ہیں؟ جی حوالہ بتائیں کیسے؟ حوالہ بتانے کے لیے یہی حوالہ کافی ہے کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ گئی نا، تو میری بچی صاف حدیث میں آتا کہ وہ حرم شریف میں اعتکاف نہیں بیٹھی، انہوں نے منا کے پاس اپنا خیمہ مسجد سے باہر لگوا لیا اور وہاں بیٹھی، جس سے پتا چلا کہ عورت مسجد سے الگ بھی تنہا رہے تو اچھی بات، زیادہ بہتر ہے کہ پردے کی رہے۔ تو انہوں نے لکھا ہے کہ خواب کے اندر حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی السلام علیکم۔ نہیں ختم۔ جی السلام علیکم۔ مسئلہ جی وعلیکم السلام۔ جی وہ مسئلہ اعتکاف کا پوچھ رہے تھے، وہ بتا دیں۔ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم لوگ چیچا وطنی سے بات کر رہے ہیں۔ ہاں چیچا وطنی سے۔ بات تو بتائی، پتہ نہیں کٹ گئی، آپ نے نہیں سنی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے مسجد میں اعتکاف نہیں کیا، مسجد سے باہر منا کے پاس حرا کے قریب اپنا خیمہ لگا کر وہاں بیٹھی، جس سے پتا چلا کہ مسجدوں میں بیٹھنے کا جو حکم ہے مردوں کے لیے کہ مرد مسجدوں میں بیٹھے، عورتیں اگر باہر بھی کوئی اپنا بنا لے جگہ اس میں، اور گھر سے زیادہ بہتر صدر کی کون سی جگہ ہے؟ اس لیے اگر امام سفیان ثوری ابو حنیفہ کہتے ہیں، بہت اچھی بات کہتے ہیں کہ جیسے ان کی نمازوں گھروں میں افضل ہیں، گھر میں بیٹھے۔ باقی رسول اللہ کی بیویوں نے اور کہاں بیٹھنا تھا، ان کی تو اور کوئی جگہ ہی نہیں تھی، مسجد ہی تھی۔ میں نے بخاری میں بھی پڑھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں مسجد نبی میں خیمے لگا کے بیٹھی تھی۔ نہیں، بعد میں کوئی صحابیات آپ نہیں دکھائے گی، وہ حضور وہاں سے خاوند کے ساتھ بیٹھی تھی، ٹھیک ہے، مگر کب کوئی عورت بیٹھی ہے بعد میں مسجد میں؟ کوئی نہیں بیٹھی، بیویاں بیٹھی تھی نا ان کی مسجد میں، تو بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ آپ، وہ بات ہو گئی، جی وہ میں نے بتا دی کہ رسول اللہ خاوند تھے ان کے اور گھر میں ساتھی تھے، وہ الگ مسئلہ ہے، اور نہیں کبھی کوئی صحابی مسجد میں بیٹھی۔ جی جی السلام علیکم۔ السلام علیکم بھائی، جی میرا نام مختار ہے، میں